अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों भाइयों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक है। आज की ताज़ा तरीन जनाब ख़बर यह है कि इस वक्त बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो है वो मौलाना फजल रहमान साहब के घर पहुंच गए हैं और उनको APC के हवाले से मुलाकात की दावत दे रहे हैं। और जैसे मैंने आपको सुबह भी बताया था, कल भी बताया था कि हुकूमत के ईवानों में ज़लज़ला आ गया है। ज़लज़ला सही मानों में सुनामी और ज़लज़ला आ गया है। और अब उनके आज पूरे दर्जन वकला ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके एक एक करके जनाब ये है वो है फलाना सारी बुराइयां बयान कर दी। वो जो शिबली फराज है जिसको आप तो किसी को निक्के दा अब्बा कहते हैं ना, मैं इसको अब्बे दा निक्का कहता हूँ। ये फराज साहब जो है हमारे शायर बड़े ज़बरदस्त थे, उसका ये अब्बे का निक्का है और ये निक्का ही है। और इसका वैसे भी आपको पता है कि मैंने नाम इसका रखा हुआ है मूरा। गाय का दूध देने वाला जो मूरा होता है ना, जब बच्चा मर जाता है तो मूरे को पेश करके तो उसका गाय का दूध निकाला जाता है, ये वो मूरा है। इस मूरे ने ये बयान दिया है कि जनाब ये जो काल इकट्ठे हो रहे हैं ना APC में, ये मुजरमों का टोला इकट्ठा हो रहा है। इनको इतनी शर्म नहीं आती, इनको इतनी शर्म नहीं आती कि अगर मुजरमों का टोला है तो तुम कौन हो? तुम भंगियों का टोला हो, चरसियों का टोला हो, शराबों का टोला हो। तुम्हारे तो बनी गाला से शहद की बोतलें निकलती हैं जिसको कसम उठा के कहते हो कि ये शहद की बोतल है और होती वो शराब है। और तुम्हारी पूरी काबीना ने भंगियों की काबीना है, भंगियों की काबीना। भंग के नशे में जो है ना वो तुम ये सारी बातें कर रहे हो कि ये जनाब मुजरमों का टोला इकट्ठा हो रहा है। तुम कैसी जमहूरियत है कि तुम्हें इतनी सी बात भी बर्दाश्त नहीं होती? ये जमहूरियत है? हम इसको जमहूरियत नहीं मानते, हम इसको आमरीयत से भी ज़्यादा आगे मान रहे हैं। इसलिए आपके खिलाफ ये सारे लोग इकट्ठे हो रहे हैं और इंशाअल्लाह ताला कामयाब होंगे। मैं आपको ये भी बता दूं, ये जो चर्च की फैक्ट्रियां आप लगा रहे हैं ना मदीना की रियासत का नाम लेके, ये जो आप भंग को जायज़ करार दे रहे हैं मदीना की रियासत का नाम लेके, ये जो आप शहद की बोतलें मंगवा रहे हैं मदीना की रियासत का नाम लेके, तो शर्म तो तुमको आनी चाहिए। आप कहते हैं कि ये जी भंगियों का ये जी मुजरमों का टोला इकट्ठा हो रहा है। भांग से जब नशा तुम्हें उतरेगा ना तो तुम्हें पता चलेगा कि अब तुम इक़्तिदार से भी उतर गए हो। ऐसी ये APC हो रही है। आपको एक उनकी इतनी एक्टिविटी नहीं मंजूर। आपने तो रोड बंद कर दिए थे, शहर बंद कर दिए थे, बिजली के बिल जला दिए थे, बैंकों को कहा था कि और बाहर वालों को कहा था कि इनको पैसे ना भेजो। आपको अपनी बातें भूल गई हैं। अब तो आपके ज़माने में तो कोई किताब भी नहीं लिख सकता। जो गूंगी बहरी किताब होती है ना जिसको सिर्फ वही पढ़ता है जिसने पढ़ना होता है, आप तो वो भी नहीं कर सकते। आप ऐसी कंपनी है, ऐसी कंपनी नहीं चलेगी। अब ये कंपनी नहीं चलेगी। किसी ने मुझे वो नारा बना के भेजा है कि सर आप नारा बनाते हैं कि पाकिस्तान बचाना है, न्याजी को भगाना है, तो अब ये नारा लगाएं कि पाकिस्तान बचाना है, भंगी को भगाना है। ये उसने मुझे नारा बना के दिया है कि असली नारा यही है। इनको होश नहीं होता। शहबाज गिल का ट्वीट क्या आया है? शहबाज गिल का ट्वीट आया है कि जनाब ये अगर मीडिया पे कल ये चल गई इनकी मुजरमों की प्रेस जो APC है, इसको मीडिया ने कवरेज कर दी तो ये बड़ी अनहोनी बात होगी और हम इसका एक्शन लेंगे और PTA वाले कुछ करें। और कल मैं आपको बता रहा हूं कि इन्होंने PTA वालों ने शरारत करनी है। आप तमाम लोग YouTube चैनल, Facebook, WhatsApp, सोशल मीडिया पे इंशाल्लाह तवज्जो देना। उधर से आपको सही खबरें मिलेंगी, मुकम्मल मिलेंगी, सही खबरें मिलेंगी। TV पे ना जाना। ये इन्होंने किसी ने दिखाया भी सही ना तो ऐसे झलक दिखा देंगे। ये नवाज शरीफ की तकरीर चला सकते हैं और ये नवाज शरीफ की और मरीम नवाज की तकरीर बर्दाश्त कर सकते हैं? ये बर्दाश्त भी नहीं कर सकते। इनके अंदर इतना हौसला ही नहीं है। ये निक्के दा अब्बा, अब्बे दा निक्का, ये नहीं बर्दाश्त कर सकते। फिर वो फयाजुल हसन चौहान ने कहा है कि जी बेगम सफ्दर अवान ये कह रही है और बेगम सफ्दर अवान अपने जनाब उसको बचा रही है, अब्बू को बचा रही है, ये फलाना अब्बू को बचाने वाला टोला।
یعنی کہ ایک ایک وزیر نے ادھر بیان دیا ہے جو میں نے آپ کو کہا تھا، لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ بلاول بھٹو نے بڑی محنت کی ہے، اور اس میں جو تجویزیں رکھی جا رہی ہیں نا، جس کی میں بھی تائید کرتا ہوں، وہ ایک ہے کہ عدم اعتماد کیا جائے اس نیازی پہ، عدم اعتماد۔ انہوں نے دھاندلی کے ذریعے آج خورشید صاحب نے کہا ہے کہ جتنے انہوں نے ارکان اکٹھے کیے تھے نا، اس میں سے بھی 3 ہمارے زیادہ تھے، انہوں نے گنتی نہیں کرنے دی۔ یہ اتنے بڑے دھاندلے ہیں، یہ اتنے بڑے دھاندلے ہیں، دھاندلے۔ یہ تو جناب ان کو چیلنج کرنے والا کوئی نہیں ہے، ورنہ تو آپ کو بتایا ہے کہ یہی انفارمیشن مل رہی ہے کہ ان کو 80 سیٹیں ان کو دلائی گئی تھیں 2018 کے الیکشن میں۔ تو یہ جناب سارے رابطے پورے ہو گئے ہیں، اور یہ انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے کہ یہ اسی اے پی سی سے ہی جائیں گے، جس سے اب یہ میں نے کہا تھا نا کہ آ گئے ہیں، سارے آ گئے ہیں۔ شہباز گل کا ٹویٹ دیکھو، گالیاں نکال رہے ہیں، وہ شبلی فراز دیکھو مورا، وہ کیا کر رہا ہے، اور اس کے فیاض الحسن چوہان، اور کوئی بھی پیچھے نہیں رہا۔ کل انشاءاللہ تعالی اے پی سی جو ہے وہ بھرپور کامیاب ہوگی، اور اس میں جو یہ کہہ رہے ہیں نا کہ ہم نے عدم اعتماد کرنا ہے، میں اس کی تائید کروں گا۔ عدم اعتماد کرو، نئے الیکشن کی ابھی بات نہ کرو، میں آپ کو یہ مشورہ دے رہا ہوں، نہ کرو۔ میں نے اس کے اوپر پورا تجزیہ کیا ہے، میں بھی پولیٹیکل سائنس کا اسٹوڈنٹ ہوں، میں لا کا اسٹوڈنٹ ہوں، میں نے ایم اے ہسٹری کیا ہوا ہے۔ میں آپ سب لوگوں کو بتا رہا ہوں کہ اسی سے نجات دلانے کے لیے ضروری ہے فوری طور پہ کہ آپ عدم اعتماد کی بھرپور تیاری کریں۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ عدم اعتماد 100% کامیاب ہوگا عمران نیازی کے خلاف۔ اس کے اپنے بندے جو ہیں آپ کو فون کریں گے کہ جناب علی یہ بس اس کی چھٹی کراؤ، اور جو پاکستانی ہیں وہ تو دونوں ہاتھ ایسے اٹھا کے دعا کر رہے ہیں کہ یا اللہ، یہ وہ کیا کہتے ہیں، پتہ کیا کہتے ہیں، یہ منحوس حکومت کب جائے گی، یہ فکرے ہیں ان کے، یہ فکرے ہیں۔ اور یہ جو عمران خان سب کو گالیاں نکالتا ہے، سب کو گالیاں نکالتا ہے۔ آج گوال منڈی سے مجھے فون آیا کہ یہ کون ہوتا ہے ہماری گوال منڈی والے لوگوں کو برا بھلا کہنے والا، ادھر آئے صحیح، کل ہی بینر لگ جائیں گے کہ ادھر عمران خان یہاں سے نہیں گزر سکتا۔ اس کی کوئی اخلاقیات اس کی ہیں ہی نہیں، اور بھنگ پینے والے کی کیا اخلاقیات ہیں، شہد کی بوتل منگوانے والے کی کیا اخلاقیات ہیں۔ ساری بنی گالہ کا جو 300 کنال کا گھر ہے نا، وہاں پہ بھانگی کاشت ہوگی، آپ دیکھ لینا بھانگی کاشت ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک انتظار کریں، میں اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کو بڑی اچھی خبریں دینے والا ہوں، تھوڑی سی لیٹ ہوگی لیکن دینے والا ہوں۔ آج کی یہی ہے کہ یہاں عدم اعتماد کی تیاری مکمل کر لی گئی ہے، اور اس پہ اتفاق ہو گیا ہے۔ اب انشاءاللہ تعالی اے پی سی میں کل دیکھیں گے جو مریم نواز کی اور نواز شریف کی تقریر ہوگی نا، وہی لائے عمل ہوگا۔ اور ان کو ہم کہہ رہے ہیں کہ اپنا اگلا پروگرام دینا، خالی تقریر کر کے نہ جانا۔ یہ ہم قانونی ٹی وی کی طرف سے آپ کو مشورہ دے رہے ہیں، جسٹس پارٹی کی طرف سے آپ کو مشورہ دے رہا ہوں، اور منصف افغان آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں۔ سبسکرائب کریں، شیئر کریں، لائک کریں، بہت شکریہ، جزاک اللہ۔